वेलकम बैक एवरीबडी। अभी हम बात करने लगे, हमारे साथ मौजूद होंगे जी डॉक्टर मोहम्मद इस्माइल खालिद यूसुफ साहब, जो कि एक मारूफ न्यूरोलॉजिस्ट हैं और अमेरिका में इस वक्त वो असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर खिदमत भी सर अंजाम दे रहे हैं। आज हम एक अहम मौजू पर गुफ्तगू करेंगे, वो है अल्जाइमर्स डिजीज़। अब ये एक ऐसी हालत है जो ना सिर्फ मरीज बल्कि उनके ख़ानदान वालों के लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता है। अब हम इस बीमारी की कुछ अलामात, उसकी सिम्टम्स क्या हैं, उसका डायग्नोसिस क्या है, फिर उसके ट्रीटमेंट क्या हैं, उस पर बातचीत करेंगे। डॉक्टर इस्माइल को खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका मदद करने का। अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो बताइएगा कि ये डिजीज है क्या, ये वाकई तौर पे क्या एक डिजीज है या इट इज जस्ट एन इंडिकेशन कि आपके जो आप दिमाग है उसकी परफॉर्मेंस में कोई डिक्लाइन आ रहा है, और फिर इसका कैसे किसी इंसान को पता चल सकता है? जी बिल्कुल, ये एक डिजीज है। ये डिमेंशिया की सबसे आम और खास टाइप है। अच्छा। अल्जाइमर के अंदर कुछ ऐसे एबनॉर्मल प्रोटीन्स का जखीरा बढ़ जाता है दिमाग के अंदर, जिसकी वजह से आपकी सिर्फ ना कि मेमोरी में प्रॉब्लम होती है, बल्कि आपके इंतजामी अफ़ाल, जिनको हम एग्जीक्यूटिव फंक्शन कहते हैं, विजुओस्पेशियल जिसको बसरी कुव्वत कहते हैं, फिर लैंग्वेज में, इन सब के अंदर नुमाया कमी आती है। इसीलिए आपके रोज़मर्रा के काम उस खुश उसलूबी से नहीं कर पाते आप, और आपको फिर प्रॉब्लम्स होती हैं हर रोज़ के दिन के अंदर प्रॉपरली एग्जीक्यूटिव फंक्शन करने के अंदर। अच्छा, इसकी और भी सिम्टम्स हैं जी। उसके अंदर शॉर्ट टर्म मेमोरी सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले वो आना शुरू होती है। अच्छा। जिसमें आप रोजमर्रा की चीजें रख के भूलना शुरू कर देते हैं। फिर आपको फेमिलियर जो जगह है जहाँ पहले रहते थे वो आपको नॉन फेमिलियर लगना शुरू हो जाती हैं, और फिर आपको याद नहीं रहता कि आपने क्या वो काम सही तरह किया था कि नहीं किया था। फाइनेंसेस आप सही तरह उसके अंदर सूझबूझ कर पा रहे हैं कि नहीं कर रहे, और फिर इसका एक मजमुआ बनता है जिसको मतलब क्रिटिकल थिंकिंग खत्म हो जाती है। जी बिल्कुल, वो भी एक पार्ट है कि आपकी जो क्रिटिकल थिंकिंग है वो उस लेवल तक हो जाती है कि आप खुद जो है वो रोजमर्रा के काम नहीं कर सकते। ठीक हो गया। अच्छा डॉक्टर साहब, अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान में अल्जाइमर के हवाले से बहुत ज़्यादा चैलेंजेस होते हैं। एक तो हमें पता ही नहीं चलता कि अल्जाइमर है नहीं है। पाकिस्तान में इसके चैलेंजेस थोड़े से मुख्तलिफ हैं, उन चैलेंजेस के हवाले से बात कीजिए। जी बड़ा अच्छा सवाल है। दुनिया में 70% जो अल्जाइमर या डिमेंशिया के मरीज हैं वो लोअर मिडिल इनकम कंट्रीज के अंदर ही हैं, और उसका सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि इधर रिसर्च नहीं हुई इतनी ज़्यादा। उसकी वजह से जो हमारे सोशो इकोनॉमिक जो प्रॉब्लम्स है वो तो हैं ही हैं, लेकिन ना कम्युनिटी सेंटर सही तरह बन सके हैं कि डिमेंशिया के पेशेंट्स वहाँ जा सकें और उनकी प्रोग्रेशन देखी जाए कैसी है। उसके अलावा एयर पोल्यूशन एक बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है इसका, लोअर एजुकेशन इसका एक रिस्क फैक्टर है, फिर सोशल आइसोलेशन जो है ओल्ड एज में वो एक इसका रिस्क फैक्टर है। तो आप देखें हमारी कम्युनिटी और अनफॉर्चुनेटली कल्चर के अंदर ये सारी चीज़ें पाई जाती। दुनिया के अंदर इस टाइम 55 मिलियन लोगों को डिमेंशिया है, और 2050 तक कहा जाता है कि ये 150 मिलियन हो जाएगा, और उसका 70% जो है वो अगेन लोअर मिडिल इनकम कंट्रीज में होगा, जिसका पाकिस्तान है। अच्छा ठीक है डॉक्टर साहब, हम ये कह सकते हैं कि अल्जाइमर्स डिमेंशिया का अर्ली स्टेज है? देखें, डिमेंशिया एक अम्ब्रेला है। अल्जाइमर उसकी सबसे आम किस्म है, लेकिन अल्जाइमर जो इटसेल्फ इट माइट लीड टू डिमेंशिया। नहीं जी, डिमेंशिया तो इस एक अम्ब्रेला है, अल्जाइमर उसकी किस्म है। और अल्जाइमर जो है वो 70% जो डिमेंशिया के पेशेंट्स हैं उनको अल्जाइमर हो। ओके ओके ओके, ठीक हो गया। अच्छा ये भी बताइएगा कि फिर आपने बात की थी कि आपको जो सिम्टम्स होते हैं, तो मुझे उसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है कि a person himself or herself wouldn't know कि उसको अल्जाइमर हो चुका है। फॉर एग्जांपल आपने बताया कि अगर कोई फेमिलियर जगह है वो उसके लिए फेमिलियर नहीं रहेगी, उसको चीजें याद नहीं रहेंगी, तो हाउ वुड ही और शी नो कि मेरे साथ ये हो रहा है? वो फील कर पाएगा कि मुझे ये भूल रहा है? बिल्कुल कर पाएगा जी। जिस तरह एक छोटी सी एग्जांपल है कि स्टोव ऑन करके वो भूल जाएंगे, ठीक है, फिर वो ड्राइव कर रहे हैं एंड दे विल लूज देयर वे। अच्छा, कि उनको याद नहीं रहेगा कि राइट जाना था, लेफ्ट जाना था, एंड दे विल कीप स्टैंडिंग। फिर सुबह उठ के जो है उनमें प्रॉब्लम्स आएंगी कि उनको याद नहीं रहेगा मैंने कहाँ जाना था, क्या काम करना था दिन के अंदर। फिर बिहेवियरल चेंजेस आना शुरू हो जाती है। अच्छा। एंजाइटी बढ़ जाती है, डिप्रेशन की तरफ पेशेंट चला जाता है। ये एक मजमूआ है, लेकिन जब ये चेंजेस ऐसी आएंगी कि रोजमर्रा के कामों में प्रॉब्लम होना शुरू हो जाए ना, तो सबसे पहले फैमिली को पता चलेगा। और ये चेंजेस नोटिसेबल है? बिल्कुल, बहुत नोटिसेबल रहती है जी, बहुत नोटिसेबल होती है ये। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि अब लेट सपोज अगर अल्जाइमर की बात कर ली जाए तो इसको ओवरकम किस तरह किया जा सकता है? जो भी मरीज हैं वो इससे छुटकारा किस तरह पा सकते हैं? एक तो ट्रीटमेंट भी होगा, लेकिन कोई और अपनी आदतें बदलने की या कुछ इस तरह की जरूरत भी है उनको? ये एक बड़ा अहम सवाल है जी। देखें, सबसे पहले तो इसकी प्रिवेंशन है। इसकी प्रिवेंशन में अगेन हेल्दी लाइफस्टाइल, जिसमें कोलेस्ट्रॉल को मिड 40s में आपने मॉनिटर करना शुरू कर देना है।
پھر لو سوڈیم ڈائٹ ہے, لو فاسٹ فوڈ ڈائٹ ہے. اس کے علاوہ اگین میں نے جس طرح بات کی کہ لو ایجوکیشن جو ہے ایک بہت بڑا رسک فیکٹر ہے. پھر ہیئرنگ جن پیشنٹس میں کم ہوتی ہے, ہیئرنگ ایڈز جلدی سے جلد لگانی چاہیے, وہ ایک رسک فیکٹر ہے. ایک دفعہ خدا نہ خواستہ اگر آپ کو یہ تشخیص ہو جائے تو پھر یہ ایک بتدریج بڑھنے والی بیماری ہے, رک نہیں سکتی, یہ پروگریسو ہے. ہمارے پاس اس کا علاج نہیں ہے. ہم اس کو سلو کر سکتے ہیں دوائیوں کے ساتھ, کچھ کوگنیشن پروگرامز کے ساتھ, لیکن ہم اس کو روک نہیں سکتے. انفارچونیٹلی الزائمر کی جو ایوریج ایج ہے وہ 6 to 7 years ہے اس کے بعد, اور کچھ لوگ 20 سال تک بھی رہتے ہیں, لیکن ایوریج ایج دنیا میں 6-7 سال تک ہی ہے. اور وہ بھی میرے خیال میں ارلی آن سیٹ پہ اگر ڈائگنوسس ہے تو تب ہوتا ہے, رائٹ؟ جی, یہ بڑی انٹرسٹنگ ٹرم آپ نے یوز کی ہے. اگر تو 65 سال سے ارلی ہے تو اس کو ارلی آن سیٹ کہتے ہیں, اور 65 سال کے بعد ہے تو لیٹ آن سیٹ ہے. لیکن کچھ جنیات ایسی ہیں جس میں 40 سال کے اندر بھی الزائمر ہو سکتا ہے. فار ریئل؟ جی جی جی, بالکل. جینیٹکس ایسی ہیں جو فیملی کے اندر رن کرتی ہیں, اور وہ 40s to 50s کے اندر بھی. اچھا, وہ جینیٹکس کی وجہ سے ہوگا, ناٹ بیکاز آف یور لائف اسٹائل اور اینی ادر فیکٹرز؟ جی, کمبینیشن ہے, لیکن زیادہ اس میں جینیٹکس کا رول ہوتا ہے. اچھا, یہ الزائمر کے حوالے سے یہ بھی, کیونکہ ہم نے آغاز میں جب نمرا ہی آپ کا انٹروڈکشن کروا رہی تھی, تو یہ خاندانوں میں بھی پھیل سکتا ہے, مطلب آپ کو ہے تو پھر آپ کے گھر میں بھی کسی کو ہو سکتا ہے. یہ جینیٹکس کی وجہ سے ہے یا اس کی اور بھی کوئی ریزنز ہے؟ ابھی تو آپ نے جینیٹکس بتا دیا, کوئی اور ریزنز بھی ہو سکتی ہیں اس کی؟ یہ سب سے بڑا رسک فیکٹر تو ایج اٹ سیلف ہے. کسی کو بھی ہو سکتی ہے, ایج اٹ سیلف ہے. اس کے بعد اگر آپ کو ہائپر ٹینشن, بلڈ پریشر, ٹرومیٹک برین انجری, اور پھر جو سوشل اور کلچرل ہم نے باتیں کی کہ ایئر پولوشن ہے, یا پھر اسموکنگ ہے, یا الکوہل ہے, اس کی وجہ سے ہو سکتی ہے. لیکن اگر تو آپ کی فیملی میں ارلی آن سیٹ رن کرتا ہے تو اٹس بیٹر یو سی اے نیورولوجسٹ ایز سون ایز پاسبل. کہ اگر آپ کے سپوز کہ آپ کے والد صاحب کو یا والدہ کو 50s کے اندر یا 60s, ارلی 61, 62 میں ہو گیا ہے, تو ان 40s یو شوڈ ٹاک ٹو دیم کہ جی اس طرح ہماری فیملی ہسٹری ہے, از دیر اینی جینیٹک ٹیسٹنگ دیٹ وی ریکوائر. اور کچھ جینیٹک ٹیسٹنگ سے پتہ چل بھی سکتا ہے. اس سے یہ ہوگا کہ آپ مینٹلی پریپیئر ہو جائیں گے انفارچونیٹلی, لیکن ہم روک نہیں سکتے اس کو. اچھا, اس کے اندر پھر ہیلتھی لائف اسٹائل روک نہیں سکتے. اچھا, جو پریونٹیو میجرز ہیں نا, فار ایگزامپل ہمیں بہت ایون ان لیٹ 20s 30s وی آل شوڈ بی کیئرفل اباؤٹ دیٹ. تو واٹ ڈو یو تھنک کہ ون شوڈ بی ڈوئنگ ان آرڈر ناٹ ٹو ہیو اٹ, تاکہ وہ فیوچر میں مطلب 65 کے بعد ہی صحیح؟ جی جی, بالکل. 12 رسک فیکٹرز تو یونانیمس ایگریمنٹ ہے دنیا میں. اس کے اندر ایک تو اگر اف یو آر ڈائگنوزڈ ود ہائی بلڈ پریشر, فرسٹ آف آل پریونشن تو بی پی کی آپ کریں, ہائپر ٹینشن کی, لیکن اف یو آر تو اٹ مسٹ بی کنٹرول. ڈائبٹیز ہے, اس کے اندر ٹائپ 1 ٹائپ 2 بہت آ سکتی ہے. پھر ہم نے جس طرح بات کی تھی لو سوڈیم ڈائٹ, ڈیش ایک ڈائٹ ہوتی ہے جی, جس کے اندر وہ میڈیٹرینین ڈائٹ ہوتی ہے, لو سوڈیم ہوتی ہے, لو کارب ہوتی ہے, وہ آپ اس کے بعد لیں. پھر یہ ہے کہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے, کمیونٹی پلیسمنٹ بنائیں, لوگوں سے ملیں, پرابلم سالونگ میں زیادہ ٹائم دیں. آئیڈل اگر آپ بیٹھیں گے اینڈ یو آر ناٹ ڈوئنگ ورک اینڈ یو آر ناٹ ریوائرنگ یور برین ان سرٹن سب, تو اس کو بھی ایک رسک فیکٹر بن سکتا ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ایک ونسٹن چرچل نے بڑی زبردست بات کی تھی. اس نے کہا تھا ایک ملک کا جو سب سے بڑا ساسا ہوتا ہے نا, اس کے ہیلدی لوگ ہوتے ہیں. تو اس کی بات میں بڑی امپورٹنس یہ تھی کہ ہیلدی لوگ وہی ہوں گے جو مڈ 20s 30s کے اندر ہی جا کے ان چیزوں کا دھیان کریں گے, تاکہ ان کا جو ہیلتھ سسٹم ہے اس میں برڈن نہ پڑے. اور اگر برڈن نہیں پڑے گا تو پھر اکانومی بھی بہتر ہوگی, اور اس کے بعد یہ پیشنٹس بھی نہیں بنیں گے بعد میں جا کے. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. ڈاکٹر صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے, جو کہ الزائمر کے حوالے سے بتا رہے تھے. اور الزائمر جس کو ہم بہت ہی ایزی لیتے ہیں, لیکن ڈاکٹر صاحب کی باتوں سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ اس کو پریونٹ تو کیا جا سکتا ہے, لیکن اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا. اگر آپ کو ارلی سٹیجز پہ ایگزیکٹلی الزائمر کا پتہ چل جاتا ہے, تو آپ ڈاکٹر کے پاس ضرور جائیے. وہ کچھ دوائیں آپ کو, کچھ میڈیسنس, کچھ پریکٹسز ایسی بتائیں گے کہ اس کو وہ لنگر آن کر سکتا ہے, لیکن الٹیمیٹلی آپ کو الزائمر ہونا ہی ہونا ہے. سو دیٹ از ویری ویری ڈینجرس. اس کا خیال آپ کو خود رکھنا چاہیے. یہاں پر وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.